अस्सलाम वालेकुम, दिस इज डॉक्टर मोईद पीरजादा। शायद आपने देखा हो कि एक दिन पहले जनरल रिटायर्ड हारून असलम ने एक ट्वीट किया जिसमें उन्होंने कहा कि अमेरिका और उसके इत्तहादियों ने यह फैसला कर लिया है कि पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत को हटा दिया जाए, यानी रजीम चेंज की जाए, क्योंकि ये रजीम चेंज अब उनके रीजनल और इंटरनेशनल इंटरेस्ट में है। और उन्होंने पाकिस्तान के इदारों से ये रिक्वेस्ट की, उन्हें वार्न किया कि आपको नेशनल इंटरेस्ट में काम करना होगा। सवाल ये पैदा होता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, क्यों अमेरिका और उसके इत्तहादियों ने यह फैसला कर लिया है कि इमरान खान की हुकूमत को हटाना है। सबसे पहले मैं आपको याद दिलाऊं कि जनरल हारून असलम कौन थे, उसके बाद मैं उनका ट्वीट आपको पढ़ के सुनाता हूं। जनरल हारून असलम 2013 में सीनियर मोस्ट आर्मी जनरल थे। जनरल कयानी जब रिटायर हुए तो उस वक्त नंबर 1 सीनियरिटी में जनरल हारून असलम थे। उस वक्त के प्राइम मिनिस्टर ने उन्हें नहीं बल्कि राहील शरीफ साहब को आर्मी चीफ लगाया, जनरल राशिद महमूद को चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ लगाया और जनरल हारून असलम ने रिटायरमेंट ले ली, जो कि पाकिस्तान आर्मी का एक टाइम ऑनर्ड ट्रेडिशन है। इससे पहले सीनियर मोस्ट जनरल होने से पहले वो 31st कोर यानी बहावलपुर कोर को लीड कर चुके थे और उन्होंने 2009 में पाकिस्तान के स्पेशल सर्विसेज ग्रुप SSG को लीड किया सवात में, ऑपरेशन राह रास्त में, और वहाँ उनको बहुत पॉजिटिव फेम मिला, बहुत शोहरत भी मिली उस कामयाब एक्सिक्यूशन पे। उसके बाद जब वो 2013 में उन्होंने आर्मी से रिटायरमेंट ली तो उनकी कोई पब्लिक प्रोफाइल हमारे सामने कभी नहीं आई, उनसे मुलाकात का कोई खास मौका नहीं मिला और ना ही मेरा उनसे कोई राब्ता है। लेकिन लेट मी रीड आउट हिज ट्वीट टू यू। ट्वीट पे लिखा है, हाइप एंटी इमरान खान कैंपेन इज होम ग्रोन क्वेश्चन मार्क, हेल नो, regime change, familiar tactics of US and allies, want IK removed because its policies are against their regional and global interest. Their agencies actively pursuing agenda. Our deep state should act in national interest. अब इसका मतलब क्या है? मतलब मैं पहले बता चुका हूं, इसको डिस्कस करते हैं। मैं सबसे पहले तो आपको ये बताना चाहता हूं, मैं आपको एक और ट्वीट आपके सामने लाना चाहता हूं जो सिचुएशन को समझने में मदद करेगा। और ये वो ट्वीट है जो मेरे ट्विटर हैंडल के टॉप पे अगर आप जाएंगे तो आप देखेंगे कि 10 जुलाई 2018 को, आज से तकरीबन 3.25 साल पहले, मैंने एक ट्वीट किया, मैंने एक सवाल थ्रो किया और वो ट्वीट ये था, डू यू सेंस दैट अ डेलिब्रेट, वेल ऑर्केस्ट्रेटेड, वेल फंडेड रीजनल एंड इंटरनेशनल स्क्रिप्ट इज इन प्लेस टू मेक द कमिंग इलेक्शंस डिफिकल्ट, troubling and controversial, denying credibility and legitimacy to the next incoming government. मैंने उस वक्त ये सवाल, उस वक्त अभी इलेक्शन हुए नहीं थे, 25 जुलाई 2018 को इलेक्शन होने थे, उससे ठीक 15 दिन पहले माहौल ऐसा बन चुका था बैनुल अक़वामी मीडिया का, हिंदुस्तान के मीडिया का, खुद पाकिस्तान के मीडिया में इस तरह से चीज़ें हो रही थी, बट खास करके इंटरनेशनल मीडिया में एक ऐसा माहौल बन चुका था जिससे ऐसा लगता था कि आने वाली हुकूमत, क्योंकि नज़र आ रहा था कि इमरान खान इलेक्शन जीत जाएंगे और आने वाली हुकूमत को डीलेजिटिमाइज करने का, उसके बारे में शक पैदा करने का, उसे गैर मकबूल बनाने का, उसे इंटरनेशनली आइसोलेट करने का एक पूरा प्लान आपको अमेरिका के, बरतानिया के, यूरोप के और हिंदुस्तान के अखबारात में नजर आ रहा था जब मैंने ये ट्वीट किया। अब 3.25 साल में मैंने इस ट्वीट को कभी हटाया नहीं। हटाया इसलिए नहीं कि मैं चाहता था कि एक दिन, मैं समझता था कि एक दिन इस ट्वीट की जरूरत पड़ेगी और मैं आपको बता सकूंगा कि देखिए मैं ना कहता था कि इंटरनेशनल प्लान क्या है, क्योंकि अब वो इंटरनेशनल प्लान बड़े वाज़े तौर पर आपको नजर आएगा। और आज की जो मेरी वीडियो है इसे भी संभाल के रखिएगा, बिकॉज आने वाले दिनों और हफ्तों में आपको इसको दोबारा देखने की जरूरत पड़ जाएगी। मेरे 10 जुलाई 2018 की ट्वीट की अहमियत की अंडरस्टैंडिंग ये थी कि मुझे उस वक्त एज अ कीन स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस नजर आने लग गया था कि पाकिस्तान में जिस किस्म की सियासी तब्दीली आ रही है उस तब्दीली को रीजनल और इंटरनेशनल इंटरेस्ट वेलकम नहीं करते। वो इस आने वाली तब्दीली से बड़े परेशान हैं, वो इस तब्दीली का रास्ता रोकने की कोशिश कर रहे हैं और अगर इसका रास्ता नहीं रोक सके तो फिर वो इस तब्दीली को उसी तरह से नाकाम बनाएंगे जिस तरह से इजिप्ट में 2013 में मोहम्मद मुर्सी की आने वाली हुकूमत जो थी उसके खिलाफ एक माहौल पैदा किया गया, सड़कों पे हिजान पैदा किया गया, हुकूमत को नाकाम बनाया गया इकोनॉमिकली और बाद में मिलिट्री इंटरवेंशन हुई और जनरल सिसी आए और जनरल सिसी आके
ایجپٹ کے پریزیڈنٹ بن گئے اور ایجپٹ کے سارے ہی مسئلے جو تھے IMF کے ساتھ، ورلڈ بینک کے ساتھ، امریکہ کے ساتھ، یورپین یونین کے ساتھ، وہ ختم ہو گئے اور چیزیں ہنکی ڈوری ہو گئیں. مجھے یہ چیز اس وقت بھی نظر آ رہی تھی. اس کے بعد بارہا جہاں جہاں مجھے موقع ملا میں نے اپنے ٹی وی پروگرامز میں، اپنے ویلاگز میں، اپنی رائٹنگز میں، اپنی ٹویٹس میں اس چیز کا ذکر کیا. کچھ لوگ اس کو سمجھتے ہیں، کچھ لوگ اس کو نہیں سمجھتے، لیکن اب جو میں آپ کو سمجھانے لگا ہوں، یہ بتانے لگا ہوں، اس کے بعد یہ صورتحال بہت زیادہ آپ کے ذہن میں کلیئر ہو جائے گی. سوال اٹھائیں اپنے ذہن میں، کوشچن یہ پیدا ہوتا ہے کیوں عمران خان حکومت کے 2017-18 میں آنے والی سیاسی تبدیلی ریجنل اور انٹرنیشنل انٹرسٹ کو اور انڈین انٹرسٹ کو ایکسیپٹیبل نہیں تھی. وہ اسے کیوں قبول نہیں کرنا چاہتے تھے اور پہلے دن سے انہوں نے اس کو ناکام بنانے کی کوشش کیوں کی؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ 2007 کی لائرز موومنٹ کے بعد اور 2008 میں جو پاکستان میں تبدیلی آئی، محترمہ بے نظیر بھٹو کی شہادت کے بعد، ان کی اسیسینیشن جس طرح سے ہوئی دسمبر 2017 میں، اس کے بعد پاکستان میں جو دونوں حکومتیں آئیں، وہ دونوں حکومتیں ایک انٹرنیشنل ایجنڈے کو لے کر چلیں. وہ ولنگنس میں چلیں یا ان ولنگنس میں چلیں، پریشر سے چلیں یا خود سے چلیں، لیکن وہ چلیں ایک انٹرنیشنل ایجنڈے کو لے کے، جس کا بنیادی پوائنٹ یہ تھا کہ پاکستان میں ایک سول ملٹری ڈیوائیڈ ہے. ایک طرف پاکستان کی الیکٹڈ سویلین حکومتیں ہیں، دوسری طرف پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے. ان دونوں کے درمیان کوئی سمجھوتا کسی چیز پہ نہیں ہو سکتا. یہ دونوں ایک دوسرے کے دشمن ہیں. اور یہ جو پاکستان کی سول ملٹری ڈیوائیڈ تھی، اس کے ذریعے پاکستان کے انٹرسٹ کو کنٹرول کیا گیا، مینج کیا گیا. کبھی ایک سائڈ سے کھیلا گیا، کبھی دوسری سائڈ سے کھیلا گیا. اور ان دونوں حکومتوں کے اوپر یہ دباؤ تھا کہ آپ نے ہندوستان کو انگیج کرنا ہے، لیکن انگیج کرنا ہے ہندوستان کے ٹرمز اینڈ کنڈیشنز پہ. کبھی مکمل آپ نے دیکھا ان دونوں حکومتوں نے بہت کوشش کی ہندوستان کو انگیج کرنے کی. بدقسمتی سے اگر یہ انگیج نہیں کر سکے، اس کی بہت بڑی وجہ تھی کہ ہندوستان کے اندر سے خود ایک RSS کی شکل میں، BJP کی شکل میں ایک بہت بڑی پولیٹیکل چینج آ گئی، اور ان کے لیے یہ ممکن ہی نہیں رہا کہ پاکستان کو کسی بھی ڈیسنٹ طریقے سے انگیج کر سکتے. لیکن امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو جو دباؤ تھا وہ پاکستان پہ بہت شدت سے رہا. لیکن اس کے چند اور نقطے جو میں آپ کو ایک ایک کر کے ایکسپلین کرتا ہوں. جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ پاکستان میں 2017 اور 18 میں جو سیاسی تبدیلی آ رہی تھی، جس میں ایسا لگتا تھا کہ پاکستان میں پہلی دفعہ 10 برس کے بعد ایک سول ملٹری الائنس کھڑا ہو رہا ہے. یہاں سول ملٹری ڈیوائیڈ نہیں ہوگی بلکہ سول ملٹری الائنس ہوگی. یہ ایک ایسی تبدیلی تھی جس کا راستہ روکنے کی بھی کوشش کی گئی اور اس کے بعد اسے ناکام بنانے کی کوشش کی گئی. میں آپ کو یاد دلاؤں گا کہ مارچ 2018 میں یہ فیصلہ ہو گیا کہ پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں رکھا جائے، اور جون میں پاکستان کو FATF کی گرے لسٹ میں ڈال دیا گیا. پھر میں آپ کو یاد کرواؤں گا کہ جب جولائی کے بعد اگست 2017 میں جب شاہد خاقان عباسی صاحب کی اور مفتاح اسماعیل کی حکومت آئی، جس میں مفتاح اسماعیل ڈیفیکٹو شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے اور ڈاکٹر مفتاح اسماعیل ڈیفیکٹو فائنانس منسٹر تھے، تو اسی وقت حکومت نے یہ ماننا شروع کر دیا کہ اس وقت پاکستان کی اکنامک سچویشن خراب ہو رہی ہے. حالانکہ پاکستان کو IMF کے پروگرام سے نکلے ہوئے ابھی صرف 1 برس ہوا تھا، کیونکہ 2016 کے آخر میں پچھلا IMF پروگرام ختم ہوا تھا. پھر جب انٹرم گورنمنٹ آئی مئی یا جون میں، انٹرم گورنمنٹ آئی پاکستان میں 2018 میں، تو اس وقت کھلم کھلا یہ بات ہو رہی تھی کہ اب پاکستان کی صورتحال ایسی ہے کہ پاکستان کو IMF کے پروگرام میں جانا پڑے گا اور پاکستان کو روپی کو فری فلوٹ ڈالر کے اگینسٹ کرنا پڑے گا. الیکشن ہوا 25 جولائی کو، اس سے 2 یا 3 دن پہلے صورتحال یہ تھی کہ پاکستان میں مسلسل ایک IMF کا ٹکڑا واٹس ایپ کے اوپر چل رہا تھا، ایک نوٹ جس میں یہ کہا جا رہا تھا کہ IMF کے ایکسپرٹس یہ محسوس کرتے ہیں کہ پاکستان کو یہ اکنامک ریفارمز اور مشکل ریفارمز کرنی ہوں گی، اس طرح سے اپنی اکانومی کو ریسٹرکچر کرنا ہوگا، اور اس کے نتیجے میں جب پاکستان کرے گا تو پھر پاکستان کا روپی اگینسٹ ڈالر 182 پہ جا کے ٹھہرے گا. عالم خوف میں میری طرح کے بے تحاشا لوگوں نے اس وقت ڈالر خریدے اور اس وقت ڈالر ملا 132 روپے کا. جب حکومت آئی 25 جولائی کے بعد پہلی تقریر کی وڈ بی پرائم منسٹر عمران خان نے، تو انہوں نے کہا کہ ہم باہر سے امداد نہیں لیں گے، اپنے ریسورسز پہ اپنے دوستوں کے پاس جائیں گے. تو ڈالر کریش کر گیا اور 112.10 پہ جا کے ڈالر کچھ دن تک رکا. اس کے بعد جب پاکستان کی یہ حکومت اپنے دوستوں کے پاس گئی تو آپ نے دیکھا کہ وہ دوست جو تھے وہ بھی بہت حد تک ویسٹرن یا انٹرنیشنل پریشر میں تھے، کوئی خاطر خواہ امداد نہیں ملی. اس حکومت کو IMF کے پروگرام کے پاس جانا پڑا اور اس کے بعد شدید ترین اکنامک ڈیفیکلٹیز جو ہیں وہ شروع ہوئیں، جن کا میں ایک ایک کر کے آپ کے سامنے ذکر بھی کرتا ہوں اور بتاتا بھی ہوں.
देखिए, जब ये हुकूमत आ गई, जब इमरान खान हुकूमत ने इक़्तिदार संभाल लिया 20 अगस्त 2018 को, तो 4-5 किस्म की मेन चीज़ें जो हैं वो नैरेटिव शेपिंग में हमारे सामने आई, बैनुल-अक़वामी मीडिया से भी, पाकिस्तान के भी। पहली चीज़ ये कही गई कि ये हुकूमत इलेक्शन से नहीं आई है, ये हुकूमत सिलेक्शन से आई। यानी ऐसा इसका प्रोपेगेंडा किया गया, ऐसा चर्चा किया गया कि अगर किसी को मालूम ना हो, पाकिस्तान से बाहर हो, तो उसे लगेगा कि 4-5 करोड़ लोग घरों से निकले ही नहीं, उन्होंने घरों से निकल के लाइनों में खड़े हुए ही नहीं, उन्होंने अपने वोट डाले ही नहीं, और इमरान खान को घर से ला के पाकिस्तान की फौज और इस्टेब्लिशमेंट कहीं से ले आई और उसने उसको शेरवानी पहनाई, कपड़े पहनाए और उसको प्राइम मिनिस्टर बना दिया। इस हद तक ये तासर कायम किया गया। दूसरी बात ये कही गई कि ये एक ऐसा नालायक प्राइम मिनिस्टर है जिसने पाकिस्तान की मईशत को तबाह कर दिया। हालांकि मैंने आपको बताया कि मईशत की सूरत हाल ये थी कि 2017 के आखिर में और 2018 के दरमियान के शुरू में इस चीज़ का तकरीबन फैसला हो चुका था कि पाकिस्तान की IMF का जो पिछला प्रोग्राम है वो फेल हो गया है, जो 2016 में ख़त्म हुआ था, और इस आने वाली हुकूमत को फौरी तौर पर IMF के पास जाना पड़ेगा। ये अंडरस्टैंडेबल था कि जब आप IMF के पास इस दफ़ा जाएंगे तो IMF आपसे बहुत ही सख्त किस्म की शरायत जो है शराइत आपके सामने रखेगी, और जब उन शराइत को आप एक्सेप्ट करेंगे तो आपका रुपी जो है वो 180 ये 200 रुपए के ऊपर पहुंचेगा, और जब रुपी करेगा तो फिर जाहिर आवाम के लिए बहुत मुश्किलात पैदा होंगी। लेकिन कहा गया कि इस हुकूमत ने पाकिस्तान की मईशत को डिस्ट्रॉय कर दिया गया। तीसरा जो आर्गुमेंट डेवलप किया गया वो ये कि इस हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट या फौज लाई थी और वो खुद बड़े शर्मिंदा हैं, वो खुद रो रहे हैं, दहाड़े मार मार के रोते हैं, वो तो खुद माफिया मांगते हैं, कहते हैं हमसे बहुत बड़ी गलती हो गई है, हम किससे ले आए हैं। ये तीसरा एलिमेंट। चौथा एलिमेंट यह था कि इस हुकूमत ने हमारे खारजा ताल्लुकात तबाह कर दिए हैं, सऊदी अरब से भी तबाह कर दिए हैं, UAE से भी तबाह कर दिए हैं, अमेरिका से तो कर ही दिए हैं, हिंदुस्तान से भी इनको सुलह नहीं मिली, और इन्होंने चीन के साथ भी हमारे ताल्लुकात ख़राब कर दिए हैं, और CPEC जो है चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर, उसको इस हुकूमत ने बिल्कुल तबाह कर दिया। ये वो चीज़ है जो गुज़िश्ता 3.5 पौने 4 बरस में जिन चीज़ों को हज़ारों दफ़ा, अगर लाखों दफ़ा नहीं तो हज़ारों दफ़ा टेलीविजन प्रोग्राम में इस चीज़ को दोहराया गया। असल जो वजह है बैनुल-अक़वामी कम्युनिटी के गुस्से की, अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के गुस्से की, उसकी जो असल वजूहात हैं वो 5 या 6 हैं। पहली वजह यह है कि अमेरिका जो एक्सपेक्ट करता था कि पाकिस्तान किसी तरह से अमेरिका को एक अपनी मर्जी की हुकूमत अफगानिस्तान में रखने में मदद करे ताकि वहाँ एक पॉलिटिकल चेंज ना आए, वो चीज़ नहीं हो सकी, और उसका अमेरिका में बहुत दुख है, सदमा है, गम है, गुस्सा है, और वो गुस्सा अभी तक ठंडा नहीं हो पाया, क्योंकि अमेरिका अफगानिस्तान में इसलिए एक प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट रखना चाहता था, ये शायद अभी भी चाहता हो, जिसका मकसद ये था कि इस खत्ते को आपने कैसे मैनेज करना है, जहाँ एक तरफ न्यूक्लियर पाकिस्तान है, दूसरी तरफ ईरान है, फिर सेंट्रल एशिया और रशिया के हैं, और फिर उसमें चीन है। तो अमेरिका का यहाँ जो फुट होल्ड था वो बहुत इंपॉर्टेंट था, और जब वो यहाँ से उनको निकलना पड़ा तो उसका उनको बहुत दुख है, उसका उनको बहुत गम है। दूसरा जो इंपॉर्टेंट फैक्टर था कि अमेरिका ने ये फैसला कर लिया कि इंडो US जो स्ट्रेटेजिक अलायंस है उसको स्ट्रेंथन करना है, पाकिस्तान को चीन के इन्फ्लुएंस से निकाल के हिंदुस्तान के इन्फ्लुएंस में लाना है, जिसको पोलाइट टर्म्स में ही कहा गया कि पाकिस्तान और हिंदुस्तान में दोस्ती होनी चाहिए, पीस होनी चाहिए, और पाकिस्तान की हुकूमतों को मजबूर करना था। ये कोशिश की गई कि आप हिंदुस्तान के साथ पीस करें, हिंदुस्तान की टर्म्स एंड कंडीशन में। जैसा मैंने शायद पहले एक्सप्लेन किया कि RSS और BJP की मौजूदगी में ये मुमकिन नहीं हो सका, और फिर ऐसी हुकूमत आ गई पाकिस्तान में इमरान खान की जिसने इस इशू पे डिक्टेशन लेने से कतई तौर पर इनकार कर दिया। फिर एक और इशू ये है कि ट्रंप ने इमरान खान को एंगेज अगर किया तो इसलिए कि ट्रंप इंस्टीट्यूशनल कैरेक्टर नहीं था, जबकि उसके बाद जब बाइडन आया तो बाइडन चूंकि एक इंस्टीट्यूशनल कंसेंसस को अमेरिका में रिप्रेजेंट करता था, उसने इमरान खान की हुकूमत को सिरे से एंगेज करने से इनकार कर दिया। अब सूरत हाल ये है कि 4 बरस के बाद भी पाकिस्तान में अभी तक अमेरिका का फॉर्मल एम्बेसडर जो है, जो होना चाहिए, वो पाकिस्तान जैसे इंपॉर्टेंट मुल्क में जिसको नॉन नेटो स्ट्रेटेजिक एलाय कहा गया, जिसको बहुत बड़ा एलाय माना जाता था आज से कुछ साल पहले तक, उसमें इस वक्त अमेरिका का फॉर्मल एम्बेसडर ही नहीं है। और फिर इमरान खान जैसी शख्सियत जिसको एक्चुअली वेस्टर्न लीडरशिप के साथ बात करने में, रिलेशनशिप बनाने में, इक्वेशन बनाने में बहुत ज़्यादा फैसिलिटी है, वो लीडर जो है वो वेस्टर्न लीडरशिप से टोटली तौर पे उसे अलग थलग कर दिया गया, उसे आइसोलेट कर दिया गया। ये तो एक ओवरऑल बैकग्राउंड है, लेकिन इस वक्त कम से कम 3 इंतहाई प्रेसिंग फैक्टर्स हैं जो अमेरिका और उसके इत्तेहादियों के गुस्से का बायस बन रहे हैं।
پہلا فیکٹر تو یہ ہے کہ افغانستان سے نکلتے ہوئے امریکہ کو یہ توقع تھی، ایکسپیکٹیشن تھی، اسے شاید کسی لیول پہ کنوے بھی کیا گیا، فارملی اگر کنوے نہیں بھی کیا گیا، کہ پاکستان میں امریکہ کو ڈرون سرویلنس کے لیے، انٹیلیجنس آپریشنز کے لیے افغانستان کے اوپر ایک سپیس ملنی چاہیے. اور جب پرائم منسٹر آف پاکستان نے یہ کہا کہ ایبسولوٹلی ناٹ، تو ظاہر ہے کہ اس سے امریکہ کے لیے یہ بہت زیادہ انپلیچبل تھا، ناقابل برداشت تھا، یہ بڑا انسلٹنگ تھا. دوسری چیز یہ تھی کہ آپ نے دیکھا کہ اس سال کے شروع میں جنوری میں ایک سو کالڈ ورچوئل ڈیموکریسی سمٹ ہوا، جس پہ پاکستان کے پرائم منسٹر کو بھی انوائٹ کیا گیا، لیکن پاکستان نے اس ڈیموکریسی سمٹ میں سے وائزلی جانے سے گریز کیا، کیونکہ یہ ڈیموکریسی سمٹ خالصتاً چین کے خلاف آرگنائز کیا گیا تھا. یہ دوسری چیز ہو گئی جسے بہت انسلٹنگ سمجھا گیا. تیسری چیز یہ ہوئی کہ جب ونٹر اولمپکس کا امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے بائیک آؤٹ کیا تو پاکستان کو انوائٹ کیا گیا، اور پاکستان کے پرائم منسٹر وہاں گئے، اور یوں پاکستان اور چین کے ریلیشن شپ کو نئے سرے سے بڑے مضبوط طریقے سے ری افرم کیا گیا. یہ بھی ایک تھورنی پوائنٹ ہے. چوتھا یہ کہ ایک ایسے موقع پہ روس سے انویٹیشن تھا، پاکستان کے پرائم منسٹر روس پہ گئے ایک ایسے ڈیفیکلٹ موقع پہ جب روس اور یوکرین میں جنگ چھڑنے کا پورا سین تھا، اور پھر 24 تاریخ کو جب پاکستان کے پرائم منسٹر وہاں تھے، وہ تو خیر پریزیڈنٹ پوٹن نے بڑی زیادتی کی، وہ ایک دن کے بعد بھی اٹیک کر سکتے تھے، لیکن پرائم منسٹر عمران خان کی موجودگی میں روس کی فوجیں جو ہیں وہ پورے یوکرین پہ حملہ آور ہو گئیں، اور یہ بھی ایک بہت انپلیٹیبل چیز ہے جس نے بڑے خطرناک آپٹکس جو ہیں وہ جنریٹ کیے. اور فائنلی یہ ہے کہ ابھی اسی ہفتے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے ووٹ میں 22 مغربی ممالک نے، امریکہ سمیت 22 مغربی ممالک نے جو امریکہ کے اتحادی ہیں، پاکستان کی حکومت کو خط لکھا. خط کو میڈیا میں لیک کر دیا گیا، جس میں کہا گیا کہ آپ UN جنرل اسمبلی میں روس کے خلاف ووٹ ڈالیں. پاکستان نے وہاں پر ایبسٹین کیا. پاکستان کے پاس یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ پاکستان وہاں روس کے خلاف ووٹ ڈالتا. ابھی ایک ہفتہ پہلے آپ وہاں سے گارڈ آف آنر لے کر آئے ہیں. تو یہ بھی ایک تھورنی پوائنٹ ہے. یہ وہ امیجیٹ بیک گراؤنڈ ہے جس میں اب امریکہ اور اس کے اتحادیوں کا یہ مائنڈ اور یہ فیصلہ بالکل ویزیبل ہو کے ہمارے سامنے نظر آ رہا ہے. لیکن ہمیں صرف اس پہ نہیں سوچنا چاہیے کہ امیجیٹلی کیا ہوا. جیسے میں نے آپ کو شروع میں ایکسپلین کیا کہ عمران خان کی حکومت کو امریکہ اور اس کے اتحادیوں نے کبھی بھی کسی بھی لیول پہ، جب یہ حکومت آنے والی تھی اور جب یہ آ گئی 2018 میں، کسی بھی لیول پہ اس حکومت کو ایکسیپٹ نہیں کیا گیا، اور مسلسل یہ کوشش کی گئی کہ اس حکومت کا سروائیول مشکل سے مشکل بنا دیا جائے. تو یہ ہمارے ریجیم چینج کے اوپر امریکہ کی ایجنسیز کی بڑی اسپیشلائزیشن ہے ریجیم چینج میں، یعنی حکومتوں کو کیسے گرانا ہے، کیسے بدلنا ہے اور اپنی مرضی کی حکومت کیسے لانی ہے. اس کی بڑی لمبی تاریخ ہے، اور امریکہ کی بڑی اس میں ایکسپرٹیز اور بڑی مہارت جو ہے وہ پائی جاتی ہے. جیسا کہ 1977 میں، ہم پاکستان میں تقریباً نیئر کنسنسس ہے، 1977 میں، جولائی 1977 میں پرائم منسٹر الیکٹڈ جناب ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کے خلاف جو موومنٹ چلائی گئی 1977 میں PNA کی، وہ ایک امریکن سپانسرڈ موومنٹ تھی. پھر جب وہ موومنٹ کے ساتھ تقریباً صلح ہو گئی ذوالفقار علی بھٹو کی، تو 5 جولائی 1977 میں ان کی حکومت کا تختہ الٹا گیا. اور وہاں پر جو عینی شاہد ہیں اس زمانے کے، وہ بتاتے ہیں کہ کس طرح سے اس وقت کے امریکن ایمبیسڈر اور اس وقت کے جو آرمی چیف تھے جنرل ضیاء الحق، ان کے درمیان کس قسم کے روابط تھے. سو مچ سو کہ اس زمانے میں امریکن ایمبیسی اتا ترک ایونیو پہ ہوتی تھی، ڈپلومیٹک انکلیو میں نہیں تھی. اور 4 جولائی کے فنکشن میں پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو نے فیصلہ کیا، امریکن ایمبیسڈر کو بلا کے کہا کہ میں وہاں پہ آؤں گا، میں وہاں پہ آنا چاہتا ہوں. اور پھر وہ 4 جولائی کے ایونٹ پہ پہنچے. جب وہ وہاں پہنچے تو ان کو ریسیو کیا امریکہ کے ایمبیسڈر نے نہیں، بلکہ امریکہ کے ڈپٹی چیف آف مشن نے ان کو ریسیو کر کے ایک ٹینٹ میں بٹھا لیا. اور اس وقت امریکہ کے جو اس وقت کے ایمبیسڈر تھے، وہ جنرل ضیاء الحق کے ساتھ ایک دوسرے ٹینٹ میں 1.5 گھنٹے تک ڈسکشنز کرتے رہے، ایک ایسے موقع پہ جبکہ پاکستان کا الیکٹڈ پرائم منسٹر دوسرے ٹینٹ میں ایک جونیئر فنکشنری کے ساتھ بیٹھا ہوا. یہ آئی وٹنس اکاؤنٹ ہے جو اس وقت کے جو سول سرونٹ تھے جنہوں نے یہ منظر دیکھا، انہوں نے مجھے بتایا. انہوں نے کہا اسی وقت کی بات کلیئر ہو گئی تھی کہ یہ فیصلہ ہو چکا تھا کہ پرائم منسٹر ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت کو ہٹا دیا جائے گا. اب ظاہر ہے کہ موجودہ پاکستان میں اس قسم کا ملٹری ایکشن اور اس قسم کی ملٹری کانسپریسی نہیں ہو رہی ہے اور نہیں ہو سکتی ہے. یہاں پر کوئی اور ہتھ کنڈا ہوگا. دوسرا میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں کہ امریکہ کا جو مین ٹول تھا وہ تو یہ تھا کہ فوج کو استعمال کیا جائے. اس سے پہلے ایسے حالات پیدا کیے جائیں سڑکوں پہ کہ جس کے بعد فوج کو استعمال کرنے کا جواز ہو. جس طرح سے محمد مورسی کی حکومت کو جون 2013 میں ہٹایا گیا اور جنرل سسی کو ان کی جگہ لایا گیا. یہ بہت ہی
क्लासिक एक मेथडोलॉजी है कि क्राइसिस पैदा करें, उसके बाद फौज को इस्तेमाल करें। लेकिन गुज़श्ता 20 बरस में भी इसकी बहुत इंटरेस्टिंग एग्जांपल्स मिलती हैं। नवंबर 2003 में जॉर्जिया में रोज रेवोल्यूशन लाया गया, एक माहौल बनाया गया, उसके बाद हुकूमत को निकाल के बाहर फेंका गया, एडवर्ड शोर्डनार्जी की हुकूमत को और एक प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट को जॉर्जिया में लाया गया रोज रेवोल्यूशन के नतीजे में। फरवरी 2004 के जून में गालिबन यूक्रेन में ऑरेंज रेवोल्यूशन लाया गया, प्रो रशियन गवर्नमेंट को निकाला गया, उसकी जगह एक प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट को इंस्टॉल किया गया। फिर अरब स्प्रिंग आपने देखा 2011 और 12 में कैसे मुख्तलिफ हुकूमतों को तब्दील किया गया, और फिर 2014 की फरवरी में दोबारा यूक्रेन में जो उस वक्त का पॉपुलरली इलेक्टेड प्रो रशियन प्रेसिडेंट था उसे निकाला गया और एक प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट को यूरो मैदान जिस मूवमेंट को कहते हैं उसके नतीजे में उसको वहां पे लाके इंस्टॉल कर दिया गया। पाकिस्तान में भी इस वक्त एक माहौल बन रहा है हुकूमत को तब्दील करने का। गुज़श्ता चंद हफ्तों से इसके हवाले से बहुत सी हमें फीवरिश एक्टिविटी नज़र आती। इस फीवरिश एक्टिविटी का जो सबसे इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है वो है पाकिस्तान के एक्स प्राइम मिनिस्टर जनाब नवाज शरीफ। इसके बाकी जितने भी कैरेक्टर्स हैं जैसे पीपल्स पार्टी है और कैरेक्टर्स, ये सब इसके माइनर कैरेक्टर्स हैं। इन सब की इंटरेस्ट नहीं है कि फौरी तौर पर पाकिस्तान में हुकूमत शायद गिरे या फौरी तौर पे इलेक्शन हो। इलेक्शन फौरी तौर पे जो है वो इनके इंटरेस्ट में नहीं है। तो जो की कैरेक्टर हैं इस पूरी मूव को समझने के लिए वो एक्स प्राइम मिनिस्टर जनाब नवाज शरीफ हैं जो 2019 के अक्टूबर नवंबर से लंदन में मौजूद हैं। और जब उनको लंदन भेजा जा रहा था उसमें पता नहीं हुकूमत की हिकमत अमली थी, इस्टेब्लिशमेंट की हिकमत अमली थी, अदालतों की हिकमत अमली थी, आज कोई उसकी जिम्मेदारी लेने को तैयार नहीं है। लेकिन वो जो कोई भी हिकमत अमली थी, इस खाकसार ने उस वक्त भी टेलीविजन प्रोग्राम्स में सवाल उठाया था, जहां जहां मौका मिला सवाल उठाया था कि जब भी कोई की लीडर एक बैरूनी मुल्क में खास करके लंदन में जाके बैठ जाएगा तो उसके साथ बैनुल अक़वामी ताकतों की, वहाँ की एजेंसीज के, वहाँ के मीडिया के, वहाँ के जो अहम इदारे हैं उनके उसके साथ रवाबित बनेंगे, उसकी एक्टिविटीज़ को ना कोई देख सकेगा ना कोई मॉनिटर कर सकेगा। इस वक्त जो कुछ भी प्लान है वो सिर्फ और सिर्फ नवाज शरीफ साहब के जहन में है। उनके जो बहुत इंटेलिजेंट रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वो गुज़श्ता 3 हफ्ते से जब पाकिस्तान के टेलीविजन प्रोग्राम्स में आते हैं तो एक सवाल जो उनसे बहुत कम पूछा गया, जो बहुत ज़्यादा पूछा जाना चाहिए था लेकिन पूछा गया है, लेकिन वो ये है कि आप इस वक्त अदम एतमाद की तहरीक क्यों लाना चाहते हैं जबकि एक जनरल इलेक्शन को अब सवा साल रह गया है। किसी वक्त भी मार्च अप्रैल 2023 के बाद तो जनरल इलेक्शन हो सकते हैं। तो उसके एक तो पहले सवाल बहुत कम पूछा गया, लेकिन जब भी ये सवाल पूछा गया तो जवाब उसका ये मिलता है कि क्योंकि हम महसूस करते हैं कि पाकिस्तान के अवाम की जो मुश्किलात हैं महंगाई की वजह से अवाम पिस रहे हैं, वो इतनी ज़्यादा हो चुकी हैं कि अब इस हुकूमत को ज़्यादा बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। जब ये सवाल पूछा जाता है काउंटर में तो फिर अगर आप पाकिस्तान के अवाम को इकनॉमिक रिलीफ देना चाहते हैं, उनके हालात बेहतर करना चाहते हैं, तो आपकी हिकमत अमली क्या होगी, आपकी स्ट्रैटेजी क्या होगी, आप महंगाई से कैसे डील करेंगे, आप पाकिस्तान की इम्पोर्ट्स को कैसे कंट्रोल करेंगे, पाकिस्तान के एक्सपोर्ट्स को कैसे बढ़ाएंगे, IMF के प्रोग्राम से या बैनुल अक़वामी मालियाती इदारों से किस तरह से बेहतर टर्म्स एंड कंडीशन हासिल करेंगे, तो कभी उसका कोई खातिर खा जवाब नहीं मिलता। चंद दिन पहले जब इमरान खान हुकूमत ने पेट्रोल की कीमत में और इलेक्ट्रिसिटी की कीमत में 10 और 5 रुपए की कमी की फी यूनिट के हिसाब से, तो सबसे ज़्यादा जो उसके खिलाफ शदीद रद्द-ए-अमल आया वो उन्हीं ऑपोजिशन की जमातों की तरफ से आया जिन्होंने बरमला ये कहा कि जो चीज़ ये हुकूमत कर रही है इसकी तो कोई इकनॉमिक सेंस ही नहीं है। बिल्कुल सही कहा आपने, ये बात आपकी क्रिटिसिज्म सही है कि हुकूमत को ये रियायत देने के लिए तेल की कीमत में और बिजली की कीमत में 300 अरब से ज़्यादा का 30 जून तक खसारा या लायबिलिटी जो है वो बर्दाश्त करनी पड़ेगी। लेकिन विच एक्चुअली ब्रिंग्स अस बैक टू द सेम क्वेश्चन कि अगर ऑपोजिशन इस हुकूमत को गिराती है, यहाँ पर इलेक्शन होते हैं, कोई और हुकूमत आ जाती है, तो फिर वो कहाँ से अवाम के लिए रिलीफ लेके आएगी। मेरा आर्गुमेंट ये है कि अगर एक इलेक्शन के बाद एक गवर्नमेंट यहाँ पे आती है तो उस गवर्नमेंट को उस किस्म की इकोनॉमिक रिलीफ जिस पे आवाम को फौरी तौर पर रिलीफ मिलेगी सिर्फ अमेरिका और अमेरिका का कंट्रोल जो इकोनॉमिक आर्किटेक्चर है, जिसमें IMF है, जिसमें वर्ल्ड बैंक है, जिसमें एशियन डेवलपमेंट बैंक है, जिसमें यूरोपियन इंस्टीट्यूशंस हैं, वही उसको वो रिलीफ दे सकते हैं कि उसे ऐसी टर्म्स एंड कंडीशंस पे पैसे मिलने लग जाएं, उसको कोई ऐसी कंसेशंस मिलने लग जाएं कि वो अपने आप को आवाम के लिए सक्सेसफुल बन के दिखा सके। फिर अगला सवाल आता है कि अगर एक ऐसी प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट आती है तो वो प्रो अमेरिकन गवर्नमेंट को अमेरिका के लिए क्या करना होगा। 2 एरियाज हमें क्लियरली नजर आते हैं।
ایک اسے چین سے پیچھے ہٹنا ہوگا، اسے سی پیک کے پروجیکٹس جہاں چین کی آلریڈی $30 بلین سے زیادہ کی انویسٹمنٹ ہے اسے وائنڈ اپ کرنا ہوگا، اسے ختم کرنا ہوگا۔ دوسری طرف اسے ہندوستان کے ساتھ وہ تعلقات دوبارہ ہندوستان کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن پہ بڑھانے ہوں گے جو پروسیس 2018 سے رکا ہوا ہے۔ یہ دو چیزیں ایسی ہیں جو اس حکومت کو کرنی ہوں گی۔ یہ وہ صورتحال ہے جس میں رجیم چینج کی اس وقت چہمگوئیاں ہو رہی ہیں اسلام آباد کے اندر۔ یہ رجیم چینج کامیاب ہو پاتی ہے، یہ نہیں ہو پاتی، اس کا فیصلہ تو اگلے چند دنوں ہفتوں میں ہوگا۔ میری اس ویڈیو کو سنبھال کے رکھیں، شاید اس کی آپ کو ایک بار پھر ضرورت پڑے گی۔